अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़ेब खानज़ादा। IMF प्रोग्राम की बहाली पाकिस्तान के लिए अहम और बड़ी खबर होगी, क्योंकि अगले माली साल की पहली छमाही के बाद डिफ़ॉल्ट का खतरा टल जाएगा। मगर इसके बाद भी मुआशी तज्ज़ियाकारों का कहना है कि पाकिस्तानी मईशत इस तरह नहीं चल सकती जिस तरह से चल रही है। एक तो पाकिस्तान को एक और IMF प्रोग्राम में जाना होगा, और दूसरी तरफ बार बार IMF प्रोग्राम में जाने का सिलसिला रोकने के लिए मईशत को रिफॉर्म करना होगा, क्योंकि अब बैरूनी अदायगियों के इस बोझ और इंतहाई कम टैक्स महसूलात के साथ मुल्क की मईशत नहीं चल सकती। इसके अलावा जो डोमेस्टिक कर्जे हैं उन पर जो सूद की अदायगियाँ हैं उनके साथ ये मईशत नहीं चल सकती। खसारे करने वाले इदारों के हवाले से फैसले किए बगैर मुल्क की मईशत नहीं चल सकती। टैक्स रिफॉर्म्स करने और तमाम सेक्टर्स को टैक्स नेट में लाए बगैर मुल्क की मईशत नहीं चल सकती। पाकिस्तान को अगले माली साल के लिए $23 अरब दरकार हैं। जुलाई से दिसंबर तक पाकिस्तान को $10.35 अरब बैरूनी कर्ज की अदायगी करनी है। इस हवाले से द न्यूज़ और जंग के साथ मेताबेदर की खबर के मुताबिक पाकिस्तान को अगले माली साल की पहली छमाही में $3.7 अरब कर्ज की अदायगी करनी है, जबकि दूसरी छमाही में यानी अक्टूबर से दिसंबर तक कर्ज की अदायगी बढ़कर $6.5 अरब रह जाएगी। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना का कहना है कि इन $10.3 अरब में से $4 अरब का कर्ज रोल ओवर हो जाएगा, जिसमें चीन $1 अरब जुलाई में रोल ओवर कर देगा और बकिया $3 अरब दूसरी छमाही में सऊदी अरब रोल ओवर कर देगा। लेकिन फिर भी पाकिस्तान को दिसंबर तक $6 अरब बकिया कर्ज की अदायगी करनी है। अगर रवा माली साल के आदाद शुमार को सामने रखें तो मालूम होता है कि IMF प्रोग्राम की बहाली में नाकामी की वजह से पाकिस्तान की कर्ज लेने की सलाहियत में भी 62% की कमी आई है। मेताबेदर की खबर के मुताबिक हुकूमत रवा माली साल के 11 माह में सिर्फ $8.6 अरब कर्ज और ग्रांट्स की सूरत में हासिल कर पाई है, जबकि इस अरसे में $22.8 अरब की बैरूनी फाइनेंसिंग हासिल करने का टारगेट था। जबकि गुज़िश्ता साल इसी अरसे में पाकिस्तान ने $13.5 अरब की बैरूनी फाइनेंसिंग हासिल की थी। मल्टीलैटरल इदारों की जानिब से इब्तिदाई 11 माह में $4.4 अरब कर्ज मिला, जिसमें से 50% कर्ज एशियाई तरक्याती बैंक ने दिया, जबकि वर्ल्ड बैंक ने कुल $1.47 अरब का कर्ज दिया। इसी तरह एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने $55 करोड़ का कर्ज दिया, जबकि इसके बरक्स इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक की जानिब से शॉर्ट टर्म कर्ज का जो टारगेट 11 माह के लिए $1.2 अरब का रखा गया था, लेकिन 11 माह में इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक ने सिर्फ $16 करोड़ कर्ज जारी किया। खबर के मुताबिक इन 11 माह में पाकिस्तान ने दोस्त ममालिक से $1.35 अरब कर्ज हासिल किया। IMF ने अभी तक इस माली साल में सिर्फ $1.16 अरब जारी किए हैं, जबकि इन 11 माह में कमर्शियल बैंकों से लिए जाने वाले कर्ज में भी कमी आई है और इन 11 माह में सिर्फ $900 मिलियन यानी $90 करोड़ का कर्ज लिया गया, जबकि टारगेट $7.4 अरब का रखा गया था। खबर के मुताबिक हुकूमत इस माली साल में प्लान किए गए $2 अरब के इंटरनेशनल बॉन्ड्स भी जारी नहीं कर सकी। ये बैरूनी सेक्टर की सूरत हाल है। और अब IMF की अगर प्रोग्राम बहाल होता भी है तो आगे जाके मामला क्या होगा। हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम शहजाद साहब, साथ ही खाका नजीब साहब मौजूद हैं। हमारे मशीद आप दोनों का बहुत शुक्रिया। खाका नजीब साहब, ज़ाहिर है कम से कम इतलात आ रही हैं कि हुकूमत ने पूरी कोशिश की है कि IMF मुतमईन हो जाए और ये नवा रिव्यू हो जाए। वज़ीर ख़ज़ाना तो 10वें रिव्यू की भी बात कर रहे हैं। मसाइल हल हो जाएंगे या फिर मसाइल हल करने पड़ेंगे, ऐसे हल नहीं होंगे, एक और IMF के प्रोग्राम में जाना पड़ेगा, सख्त फैसले करने पड़ेंगे? सबसे ज़्यादा तो ज़रूरी है कि किसी तरह 9th रिव्यू कंप्लीट हो। $1 बिलियन IMF के 3 फ्रेंडली कंट्रीज़ के $1-2 अरब आप अपने जो आपके इस वक्त एक प्रोग्राम लोन है, उसके अलावा प्रोजेक्ट लोन्स हैं ये मल्टीलैटरल्स के, लेट्स पुट देम टुगेदर और टेक पाकिस्तान के हम $8-9 अरब पे खड़े हों। तो जो अगला इलेक्शन साइकिल है वो क्या है, इलेक्टोरल साइकिल अगर 12 को शुरू होता है तो 3-4 माह आपने गुजारने। आपने नंबर सही रखा, $5 से $6 अरब आपको 6 माह में चाहिए। पर यह भी याद रखिए शाहज़ेब भाई कि इसके साथ साथ कुछ करंट अकाउंट डेफिसिट का अगर $2 अरब का भी खसारा आता है तो आपको एक्चुअली $7 से $8 अरब चाहिए पहले 6 माह में। सो इनको गुजारने के लिए 9th रिव्यू की कंप्लीशन, और आई थिंक देयर इज अ फेवरेबल पोजीशन देयर। गवर्नमेंट ने देर से किया पर तकरीबन सब चीजें कर दी। उसके बाद 1 जुलाई से इसी हुकूमत को अगर 10th और 11th नहीं होता और एक्सटेंशन आती, विच मे नॉट बी पॉसिबल बिकॉज 4 साल पे चला गया प्रोग्राम, को री-इंगेज करना चाहिए, कॉन्टूर्स ऑफ अ न्यू प्रोग्राम तय करने चाहिए। ये मैं इसलिए कहता हूं कि ये आपका मल्टीलैटरल फ्लो को खोले रखेगा। ये आपके कमर्शियल रसाई जो आप $3 से $5 अरब, आप सही जिक्र कर रहे थे, बहुत पैसे वापस गए हैं पर नहीं आए, $3 से $5 अरब आपके कमर्शियल स्पेशली मिडिल ईस्टर्न बैंक्स को गए हैं, वो वापस लाने के लिए इवन इंटरिम गवर्नमेंट को ये शायद इस्तात दे देगा कि वो ये काम कर सकें।
اس طرح آپ نومبر تک کا ٹائم گزار سکیں گے اور آپ کا پریشر کم ہو جائے گا. کم نومبر کانٹورز آف اے نیو پروگرام طے ہونے چاہیے آپ کے پاس, اور پاکستان اگر اس وقت جس بھی زر مبادلہ کے ذخائر پہ کھڑا ہو, 23 ارب ڈالر اگلے سال میں آپ نے جمع کرنے ہیں. اس میں سے 13 ارب اگر آپ ری پروفائل کروا بھی لیتے ہیں, وہ آگے چلے جاتے ہیں, 10 ارب نیٹ پلس 6 ارب کا خسارہ, 16 ارب ڈالر آپ بغیر آئی ایم ایف کے جمع نہیں کر پائیں گے. ون شوڈ بی ویری ویری کلیئر آن دس. اور نئے پروگرام میں جس طرح کبھی پہلے ڈیلے ہوتا رہا ہے, ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. فوری طور پہ نئی گورنمنٹ شوڈ ٹیک اے 4 ایئر پروگرام, 10 سے 12 ارب ڈالر کا پروگرام ہو, تاکہ یہ جو روز روز کی کشمکش ہے اس میں سے ملک کو نکالیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, دیٹ ڈزنٹ مین کہ یہ آپ کے کلیدی مسائل حل کر دے گا. آپ نے کلیدی مسائل, نہ اس نے ایس او ایز کو بیچنا ہے, نہ انرجی سیکٹر کو ٹھیک کرنا ہے, نہ ہی پیداواری صلاحیت ملک کی ٹھیک کرنی ہے. یہ تینوں کام آپ کے ہیں, وہ آپ نے آ کر کرنے ہیں. یہ بڑا کلیئر ہے. ایک اور چیز, ڈیٹ ری پروفائلنگ پہ آج کام شروع کیجئے. اینڈ اٹ از ایزی شاہزے بھائی, نیکسٹ 3 ایئرز میں $39 بلین کا ڈیٹ آؤٹ آف $75 بلین ری پروفائل کیا جا سکتا ہے. یہ آپ کی اگر بیلنس شیٹ سے نکل جاتا ہے, 13 ارب اگلے سال نکلتا ہے, 13 اس کے اگلے اور 13 اس کے اگلے, تو آپ کا ڈیٹ سسٹینیبلٹی بڑھ جائے گا. کیوں یہ میں کہتا ہوں, ورنہ آئی ایم ایف آپ کو کہے گا کہ آپ کی ڈیٹ سسٹینیبلٹی پرابلم میں ہے, آپ ریسٹرکچرنگ میں جائیے. شاہزے بھائی, بی ویری کلیئر, ریسٹرکچرنگ از اے پولائٹ وے آف سیئنگ دیٹ آئی ایم unable to give you that money. Pakistan is not in that position and should not be taken into that position. پروفیسر صاحب, آپ بتائیے گا کہ ظاہر نوا ریویو ہو جاتا ہے, اس کے بعد بھی آپ کو لگتا ہے کہ سخت فیصلوں کا وقت رہے گا, ایک اور آئی ایم ایف پروگرام میں جانا پڑے گا, ورنہ اس طریقے سے جس طرح معیشت چلائی گئی ہے اب چل نہیں سکتی ہے؟ تھینک یو شاہزیب. بالکل دیکھیں, یہ آپ ذہن نشین کر لیں کہ پاکستان ٹیکنیکلی ڈیفالٹ جو ہے وہ اپریل 2024 سے پہلے شاید نہ کرے, بٹ افیکٹولی جو ہے بہت مشکل میں ہو اگلے 6 مہینے. اس کی وجوہات 2 ہیں. ایک تو یہ کہ ابھی جو آئی ایم ایف پروگرام ہے اس میں ایک ٹرانچ, پاسبلی ایک ٹرانچ ہی ملے گی, جو کہ 9th ریویو ہے 1.2 بلین ڈالرز کی, جو ہمارے 1-1.5 مہینے کا فیول ہو سکتا ہے میکسیمم. اس کے بعد جو ہے ہوگا کیا, اس کے بعد ہوگا یہ کہ اگلے 6 مہینے تک آئی ایم ایف پروگرام نہیں ہو پائے گا, کیونکہ جب تک الیکشنز ہوں گے, نئی گورنمنٹ ٹیک اوور کرے گی, پھر جنوری میں جا کے آپ کو نیا پروگرام جو ہے وہ مل سکے گا. وہ بھی نئی گورنمنٹ آئے گی, وہ کس طرح سے ڈیل کرتی ہے. تو 6 مہینہ بہت کروشل ہے, اور اس میں ڈیفینیٹلی آپ کو 6 ارب ڈالر نہیں, مجھے لگتا ہے کم سے کم 11 سے 12 ارب ڈالرز چاہیے, جس میں گروتھ بھی آپ کو تھوڑی انشور کرنی ہوگی, ادروائز انڈسٹری بالکل بیٹھ جائے گی. اور 3 بڑی امپورٹس ہیں آپ کی جس پہ بہت زیادہ پریشر آ جائے گا, وہ فوڈ ہے, فیول ہے اور میڈیسنز ہیں. یہ آپ نے انشور کرنا ہے کہ پرائیورٹی پہ آتی رہیں, کیونکہ اس سے سرپلس جو ہے وہ اچیو کرنا میرا نہیں خیال میننگ فل ہوگا. تو ایک تو آپ کو 10 سے 12 ارب ڈالرز کی ضرورت ہے, جس میں آپ آدھا 5 سے 6 ارب ڈالر قرضہ پے کریں, 5 سے 6 ارب ڈالر آپ کو اکانومی رن کرنے کے لیے چاہیے ہوگا. وہ کیسے ہو سکے گا؟ ایک تو اس ٹرانچ کو پورا کریں گے تو یہ ٹرانچ کے بعد آپ کا آئی ایم ایف پروگرام 30 جون کو ختم ہو جائے گا. اس کے بعد ہو سکتا ہے اس ٹرانچ کی بیسس پہ سعودی عربیہ, چائنا, یو اے ای آپ کو جو انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے وہ دینا شروع کر دیں. تو ایک بہت بڑا آپ کو روم مل جائے گا آگے جو ہے 3-4 مہینے مینیج کرنے کا. اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد آپ کو یہ کرنا ہے, فائنانس منسٹر صاحب بھی یہ بات کر رہے تھے حامد صاحب کی شو پہ, کہ 2 جو ریویوز ہیں ان کو پورا کیا جائے. یعنی کہ یہاں سے آپ 1 مہینے کی ایکسٹینشن مانگے آئی ایم ایف سے, کہیں کہ ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ مڈ اگست تک چلی جائے گی, اس سے پہلے آپ جان مار کے یہ جو 2 ریویوز باقی ہوں گے اس کے بعد اس کو پورا کریں. اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جب آئی ایم ایف پروگرام میں آپ کمپلیشن کے ساتھ نکلیں گے نا, تو آپ کی ایٹ لیسٹ جو ٹریڈ ہے, انویسٹرز ہیں اور کریڈیٹرز ہیں, یہ آپ کے ساتھ آن بورڈڈ ہوں گے, اور ایٹ لیسٹ انٹرم گورنمنٹ کو آپ کو موقع ملے گا کچھ کام کرنے کا. اور پھر اس کے بعد جیسی گورنمنٹ آئے گی آپ کے پاس ایک فیول ہوگا کہ آپ سروائیو کریں, اور ایٹ لیسٹ یہ امپورٹس بند نہ ہوں. اس کی وجہ سے بہت انفلیشن ہو سکتی ہے, انٹرسٹ ریٹس اوپر ہی رہیں گے, پھر ڈیٹ میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے, تو چیزیں بہت ڈیریل ہو سکتی ہیں اگر اور خاقہ نجی صاحب آپ نے 1.5 مہینے کی ایکسٹینشن لیں. اور خاقہ نجی صاحب آپ نے خود نے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کیا ہوا ہے, نگراں حکومت کے ساتھ کیا, انٹرم گورنمنٹ کے ساتھ کیا بالکل وہ بات نہیں کریں گے؟ انگیجمنٹ ہو سکتی ہے, پروگرام کس قسم کا ہوگا, مشکل ہوگا, آسان ہوگا, کیا شرائط ہوں گی, اس پر بات چیت ہو سکتی ہے, یا پروگرام بھی ہو سکتا ہے, یا ممکن نہیں ہے؟
सो कॉन्टूर्स ऑफ अ प्रोग्राम जो है वो बिल्कुल डिस्कस हो सकते हैं. फाइनेंस डिवीजन की टीम तो वही है ना जी जिसने पॉलिटिकल सेटअप को भी असिस्ट करना है, और वही टीम असिस्ट कर रही होगी आपके जो इंटरिम सेटअप है. कॉन्टूर्स ऑफ अ प्रोग्राम बिल्कुल तय हो सकते हैं, और एक लार्जली एक क्या MEFP की शक्ल होगी ताकि दोनों साइड्स क्लियर हों. ये भी याद रखिए कि जो इनकमिंग गवर्नमेंट होती है, जैसे इलेक्शन होते हैं उसके साथ एंगेजमेंट फाइनेंस डिवीजन की ज़रूर शुरू हो जाती है. हम जब डार साहब इनकमिंग थे या असद इनकमिंग थे तो उनके साथ एंगेजमेंट शुरू हो जाती है. सो उसी वक्त उनको बताया जा सकता है कि ये लार्ज कॉन्टूर्स हैं, वो उसमें जो चेंजेस चाहते हैं वो फौरी तौर पे कर सकते हैं. प्रोग्राम पाकिस्तान का बड़ा क्लियर है शाहजेब, ये कोई चेंज नहीं होना. पाकिस्तान का टैक्सेशन का है, पाकिस्तान का एक्सपेंडिचर का रिफॉर्म है, ये तो आपके फिस्कल को संभालेगा. एनर्जी पे आपको इन डेप्थ काम करना पड़ेगा कि आखिर कैसे आपने एनर्जी सेक्टर को सेट करना है, आपने क्या करना है ये. और तीसरी ऑफ कोर्स आपको ये देखना है कि ओवरऑल आपने मॉनेटरी जो टारगेट्स हैं उसको कैसे पूरे करना है. और फिर आपका एक क्वाज़ा फिस्कल का सेक्टर आता है. सो प्रोग्राम तो पाकिस्तान का यही है, कोई ऐसा नई चीज़ नहीं आनी. ये 4 सेक्टर जो हैं ये लार्जली डिटर्मिन करेंगे. सो बिल्कुल बात करनी चाहिए. अगर कहीं इंटरिम फैसिलिटी की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़े तो वो यहाँ फंड से भी बात की जा सकती है, या अगर आप इंगेज्ड होंगे तो आपको ब्रिज फाइनेंसिंग किसी भी मुल्क से, कमर्शियल से या मल्टीलैटरल प्रोग्राम या प्रोजेक्ट लोन से भी मिल सकती है. क्योंकि IMF का जो एंगेजमेंट है और IMF का जो नॉड है वो आपको ये हेल्प कर देगा. तो आपको ऑब्वियसली कोई ऐसी टीम लानी है इंटरिम में भी जो इन सब चीज़ों को समझती हो और IMF को ऑन द साइड चला रही हो, और साथ ही बाकियों से जो प्रोजेक्ट लोन्स है, प्रोजेक्ट लोन्स $9 अरब हमने कमिट किया था जिनीवा में, $300 million हैव फ्लोन इन. सो कैन वी इन द नेक्स्ट 6 months पिक अप अनदर बिलियन और 2? मेरा ख्याल है आप कर सकते हैं, ऐसा मुश्किल नहीं है, आप बिल्कुल कर सकते हैं. और इस 9th रिव्यू को कंप्लीट करके आप अनदर $3-4 billion पिक कर सकते हैं. दैट वुड गिव यू कंफर्ट. बट इकोनॉमी को जहां तक आपको खोलना है, आई थिंक कि वो नवंबर तक शायद मुमकिन नहीं होगा जब तक आप फुल फ्लेज प्रोग्राम में आ नहीं जाते. ये ज़रूर होगा कि आप अभी जब इंपोर्ट्स पे थोड़ी सी कदगन उठाएंगे, बिकॉज आपको फंड के प्रोग्राम में आना है, तो थोड़ी इंपोर्ट आपकी ईजी होगी. बट इंटरिम इतने बड़े फैसले शायद नहीं ले पाएगी. अभी आपको केयरफुली ट्रेड ही करना पड़ेगा इस टाइम पर, और वंस द न्यू गवर्नमेंट कम्स इन. बट शाहजेब भाई इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि ये एक ब्रीदर ही देगा. नया IMF प्रोग्राम भी आपकी एनर्जी सेक्टर को डिसरप्ट करके ठीक नहीं करेगा. ये अहम बात है. वो रिफॉर्म खुद करने होंगे. वो खुर्रम साहब साथ में ज़ाहिर हुकूमत एक फास्ट मैकेनिज्म वो कह रहे हैं 1 विंडो ऑपरेशन के जरिए दोस्त ममालिक को असासे बेचने की बाद, अब हमें चाहे पोर्ट ऑपरेशन हो या फिर बाद में एयरपोर्ट ऑपरेशन हो, इतने पैसे तो नहीं मिलेंगे कि हमारे मसाइल हल हो सकें. क्या कुछ ऐसा है कि पाकिस्तान की जो फौरी ज़रूरियात हैं उसमें एक बड़ी रकम पाकिस्तान को मौसूल हो सके और पाकिस्तान बेचने में कामयाब हो सके बगैर उस प्रोसेस के जिसमें ज़ाहिर बहुत ज़्यादा मसाइल आते हैं, और 1 विंडो ऑपरेशन के जरिए तेज करके? देखिए शाहजेब भी बड़ा अच्छा जो है पर्सपेक्टिव है कि जो इंटर गवर्नमेंटल जो बॉडी बनाई है, कमेटी बनाई है, इसके थ्रू बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं, जिसके अंदर आप ये देखें कि LNG प्लांट्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं आपके, ये काफ़ी हाई टिकट आइटम्स हैं. और इसमें और इसके अलावा आप देखें कैपिटल मार्केट की कुछ ट्रांजैक्शंस हैं जो कि ऑल्दो बहुत कम मल्टीपल्स पे ट्रेड हो रहे हैं, बट एक फ्यूचर जो है बेसिस पे आप एक कोई कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, बायबैक एग्रीमेंट कर सकते हैं. मिफ्ता साहब ने इसको कोशिश भी की थी. तो ये बिल्कुल पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आप कम से कम $3 से $4 बिलियन जो है यहाँ से रेस कर सकते हैं. लेकिन बात वही है कि इट्स अ मैटर ऑफ टाइम की हमें बहुत ज़्यादा जो है वो स्केर्सिटी है इस वक्त. टाइम बहुत कम है हमारे पास. जितना जल्दी हम मूव करेंगे उतना जल्दी जो है चीज़ हो सकती है, उतना जल्दी. देखिए हमारे यहाँ इनएबिलिटी इस चीज़ की कि पैकेज करके एक प्रोडक्ट को पैकेज करके उसकी वैल्यूशन करके देना, ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है. प्रोसेसेस हैं इसके, ट्रांसपेरेंसी की वजह से भी होता है. लेकिन इंटर गवर्नमेंटल जो कमेटी है कैबिनेट की, ये कर सकती है. तो $3 से $4 बिलियन यहाँ रेस किए जा सकते हैं. कैपिटल मार्केट्स और जो प्राइवेट ट्रांजैक्शंस है, प्राइवेटाइजेशन की जो प्राइवेट इक्विटी की ट्रांजैक्शंस है, वो की जा सकती हैं. और मेरे ख्याल में माशी ताल के वाले साहब ने गुफ्तगू सुनी. सियासी सूरत हाल ईद के बाद क्या हो सकती है, तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल के हवाले से, PDM के मुस्तकबिल के हवाले से सवालात उठ रहे हैं. बात करेंगे ब्रेक के बाद. ईद के बाद पाकिस्तान की सियासत किस सिमत जाएगी, ये सवाल बहुत अहम है. तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या होगा? अगर दुबई में मुलाकातें हुई हैं उसका नतीजा क्या निकलेगा? पीपल्स पार्टी नून लीग के मामलात क्या होंगे?
किस तरीके से सूरत हाल आगे बढ़ेगी। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साहब तजज़ियाकार मुजीबुर रहमान शामी साहब और आसमा शराजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आसमा शराजी साहबा की लंदन में मुलाकात भी हुई थी नवाज शरीफ साहब से गुज़िश्ता हफ्ते, उनसे इस हवाले से भी बात करेंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। शामी साहब, ज़ाहिर है हालात बहुत तेज़ी से बदलते नजर आए, सियासी दर्जा हरारत बढ़ता नजर आया। इमरान खान साहब तनकीद भी करते हैं, इल्ज़ाम लगा देते हैं कि जी जो कुछ 9 मई को हुआ खुद कराया गया। फिर ISPR की तरफ से हमने देखा वाज़ेह जवाब आया। फिर इमरान खान साहब मुज़ाकरात की भी बात करते हैं, उसका भी वाज़ेह जवाब आ गया कि सियासी जमातें आपस में बैठ के बात करें। कुछ कोई रास्ता आपको निकलता नजर आता है इमरान खान साहब के लिए, या ईद के बाद भी उनकी मुश्किलात में इजाफा ही होता नजर आ रहा है? शाहजेब साहब बहुत शुक्रिया। देखें, इमरान खान साहब ने अपने सारे रास्ते बंद कर लिए हैं और एक ऐसी गली में है जिसे बंद ही कहा जाएगा, तो वो इससे कैसे निकलेंगे कोई यानी अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। मौजे तो हो सकते हैं, अल्लाह को अगर मंजूर हो तो कोई भी सूरत हाल हो सकती है, लेकिन जो मालूम हक़ाइक़ हैं उनको अगर आप मद्देनज़र रखें तो मेरा ख्याल उनके लिए मुश्किलात में इजाफ़ा होता जाएगा। और देखना होगा कि PTI जो है वो अपना वजूद कैसे बरकरार रखती है। अगर वो एक कदम पीछे हट जाएं और अपना कोई जानशीन मुकर्रर कर लें, अपनी पार्टी को मुश्तम करने में कामयाब हो जाएं, तो फिर हो सकता है कि वो कुछ अरसे के लिए उनके मामलात जो हैं कुछ बेहतरी की तरफ चल पड़े। लेकिन मौजूदा हालात में अगर वो ज़िद पे कायम रहेंगे और इस्टेब्लिशमेंट से बात करना चाहेंगे, अपने सियासी हरीफों को तस्लीम नहीं करेंगे और 9 मई जो है उसके मामलात का भी इदराक नहीं करेंगे, तो मेरा ख्याल उनका फिर किरदार महदूद होता चला जाएगा। उसमें कोई कुशादगी नज़र नहीं आ रही मुझे। अस्मा, आप समझते हैं कि लैक ऑफ ट्रस्ट का आलम है? जब असद उमर साहब बात करते हैं तो वो बताते हैं, जो रहनुमा बात करे ऑफ द रिकॉर्ड या ऑन द रिकॉर्ड वो यही कहता नजर आता है कि जी हमने समझाया था, हमारी बात नहीं सुनी गई। तो क्या अब भी बात नहीं सुनी जा रही है या कोई समझाने की पोजीशन में नहीं है? क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब जब रिहा हुए, फिर इमरान खान साहब से मुलाकात हुई, उसके बाद कोई पेशरफ नजर नहीं आई और एक मीटिंग होती है पार्टी के लोगों की ऑनलाइन जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब नहीं होते हैं। तो क्या इस वक्त क्या किसी में हिम्मत नहीं है कि समझाए, या फिर कोई मौका निकल नहीं रहा है? जी शुक्रिया शाहजेब। मेरा ख्याल है कि वो ट्रेन जो कि जिस पे PTI को पॉलिटिकली कुछ वेटेज मिल सकता था वो मिस हो चुकी है। और इमरान खान साहब, जैसे कि भी शामी साहब ने भी कहा, कि वो अपनी जगह पे एक बंद गली में है और उसके साथ साथ पूरी जमात जो है वो डिसमेंटल तकरीबन हो चुकी है। शाह महमूद कुरैशी साहब हों या असद उमर साहब हों, ये अपनी जगह पे अलग अलग एंटिटीज़ ज़रूर हैं, मगर एक जगह पे एक पॉलिटिकल पार्टी का जो तसव्वुर है वो कहीं पे नज़र नहीं आता। और ये चीज़ हमें जो PDM की मुख्तलिफ जो क़यादत है, रिसेंटली मियाँ नवाज शरीफ से मुलाकात हुई, या फिर जो पीपल्स पार्टी के लोग हैं या मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, उनके यहाँ भी अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहैसियत सियासी जमात उनके साथ बात करने के हवाले से कोई जो मंजरनामा है वो नज़र नहीं आता। अलबत्ता ये ज़रूर है कि तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ बात करने की बात या वे फॉरवर्ड जो है वो ज़रूर नज़र आता है, जैसा कि इस वक्त दुबई के अंदर बहुत अहम मुलाकातें जो है वो हो रही हैं। तो अब इस पूरे तनाजुर के अंदर अगर PTI के सियासी मुस्तकबिल की बात की जाए तो ये सियासी मुस्तकबिल तो अब सारा का सारा उस चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट है जो कि अब ईद के बाद के मामलात होंगे। मसलन ये कि कार्रवाई तेज़ हो जाएगी, इम्कानात है कि 9 मई के जो मनसूबा साज हैं, फैसिलिटेटर्स हैं, एबेटर्स हैं, उनके गिर्द घेरा जो है वो तंग कर लिया जाएगा। और शायद यही वो वजह है कि जिसके ऊपर पाकिस्तान की सियासी जो जमातें हैं और अस्करी क़यादत है उनके बीच में ज़ाहिर है कि इस मामले के ऊपर कोई ना कोई अंडरस्टैंडिंग भी बन चुकी है। अब देखना यही है कि अब अगर वे फॉरवर्ड के ऊपर जाएंगे और मुज़ाकरात को या डायलॉग के प्रोसेस को, जो कि अभी ईद के बाद शुरू हो सकता है, किसी भी लम्हे शुरू हो सकता है, उसके अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पॉलिटिकल जो फ्यूचर है उसको सियासी जमातें किस तरह से देखती हैं। अदरवाइज़ एक कॉम्प्रिहेंसिव एजेंडा है जिसको कि सियासी जमातें फॉलो करने जा रही हैं। मिसाक जमहूरियत हो, मिसाक मईशत हो, जो कि
DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आपने सुना होगा कि वो हकीकी सियासी जमातों की डायलॉग की बात कर रही हैं, तो उनके नज़दीक भी शायद हकीकी सियासी जमातें वही हैं जो कि इस वक्त इक़्तिदार में हैं, या तहरीक इंसाफ के वो लोग जिनका कि पॉलिटिकल वेटेज ज़रूर है, लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो अभी तक अपने इख्तियारात अपने पास रखे हुए हैं, ना वो पार्टी को बचा पा रहे हैं और ना ही पार्टी को बना पा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो फार्मूला लेके गए थे उस पर कान नहीं धरे इमरान खान साहब ने, जिसके बाद सिचुएशन ये है कि अब हवा में मुअल्लक है ये जमात और इसका कोई फ्यूचर जो है ताहाल, कल का क्या होगा कोई पता नहीं है, लेकिन ताहाल नज़र नहीं आता। मगर शामी साहब 9 मई के वाक़यात से पहले इमरान खान साहब की एक जर्नलिस्ट से मुलाकात हुई और जब उनसे कहा गया कि जी आपके अब इख्तलाफात इतने ज़्यादा हो गए हैं कि आप ऑप्शन नहीं है, तो उन्होंने ये कहा कि जी इस्टेब्लिशमेंट के ऑप्शंस बदलते रहते हैं, कभी कोई ऑप्शन होता है, कभी वो अपने प्लान बी पर चले जाते हैं, ये भी बदल जाएगा मामला। और ज़ाहिर वो हिस्ट्री की मिसाल दे रहे थे जिसमें नवाज शरीफ साहब हों, दीगर रहनुमा हों। आपके ख्याल में 9 मई के बाद कुछ ऐसा हो गया है कि ऑप्शन बन ही नहीं सकते हैं खान साहब, या सूरत हाल ऐसी है कि जो खान साहब को लगता है कि मैं इतना पॉपुलर हूं कि लोग मुझे छोड़ते जाएं, मैं जिसको वोट दूंगा, मैं जेल भी चला गया तो मैं जिसको टिकट दूंगा उसी को वोट पड़ रहा होगा, तो इसलिए मामला आखिर में मुझसे तय होंगे? देखिए, खान साहब बहुत सी खुशफहमी या गलत फहमी का शिकार रहे हैं और वो उससे निकल नहीं पा रहे। देखें, ये तो दुरुस्त है कि एस्टेब्लिशमेंट जो है उसका रवैया बदलता रहता है, लेकिन उसमें फिर बरसों लग जाते हैं। ये 1-2 दिन की बात नहीं होती। जनरल ज़िया-उल-हक की जगह मिर्ज़ा असलम बेग आएंगे तो फिर रास्ता बदल सकता है, परवेज़ मुशर्रफ की जगह परवेज़ अशफाक कियानी आएंगे तो फिर सूरत हाल मुख्तलिफ हो सकती है। ये नहीं हो सकता कि आज का जो रवैया है वो कल तब्दील हो जाए या परसों तब्दील हो जाए। इसके लिए कि इंतज़ार करना पड़ेगा, और मेरा ख्याल वो इंतज़ार जो है वो खान साहब के बस की बात है नहीं। वो तो देखिए वो अपनी कोई हिकमत अमली बना नहीं सके। उनके जिस साथी से भी बात होती है वो उसको ओन करने को तैयार नहीं है जो उनके फैसले हैं। उन्होंने अक्सर फैसले यक्का और तन्हा किए हैं, अपने फैसले अपनी जमात पर और अपने साथियों पर ठोंसे हैं, और अब उनको कोई उन फैसलों की जिम्मेदारी कोई कबूल करने पर तैयार नहीं है। और उनको अब आगे उनको बढ़ना जो है वो दुश्वार हो गया है। वो अगर ये दुरुस्त है कि उनके वोटर्स जो हैं उनका एक हल्का उनसे जुड़ा हुआ है और उनके फैंस जो हैं वो अब भी देखने में आते हैं, लेकिन वो कोई तब्दीली ला सकें, वो कोई हालात को बदल सकें, ये बहुत एक दूर की बात है। लेकिन असल बात यह है कि जितना भी उनका हल्का असर मौजूद है उसको वो किस तरीके से मुनज़्ज़म रखेंगे, किस तरीके से मौसर रखेंगे। अभी तो जो लगता है कि वो चीज़ों को बखेरते चले जा रहे हैं। फ़लसफ़ी को बहस के अंदर खुदा मिलता नहीं, डोर को सुलझा रहा है और सिरा मिलता नहीं। आसमा साहब, मगर इस सब में जो पीडीएम है, ज़ाहिर है नवाज शरीफ साहब हो, वो पाकिस्तान तो नहीं आते हैं मगर दुबई चले जाते हैं, कभी सऊदी अरब कभी यूरोप के ट्रिप पर चले जाते हैं, भाई की उनकी हुकूमत है, मगर जो फिर दुबई में मिलना, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का वहाँ होना, मरियम नवाज साहिबा का वहाँ होना, क्या पीडीएम की भी सारी स्ट्रैटेजी इसी गिर्द घूमती है कि माइनस इमरान हो जाएगा, उसके बाद हमने आगे कैसे बढ़ना है, क्या सीट एडजस्टमेंट करनी है, क्या मामलात करने हैं, परफॉर्मेंस की बुनियाद पर या बाकायदा मेहनत करके इलेक्शन लड़ने की तरफ फोकस है इनका? जी बिल्कुल, आपकी बात दुरुस्त है कि मेरा नहीं ख्याल कि कोई पीडीएम की गवर्नमेंट या पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी इस बात के ऊपर भरोसा किए हुए हैं कि इमरान खान साहब को वो खुद उनका जो भी मुस्तकबिल होगा उसकी अपनी एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी के साथ उसके साथ मुकाबला करें। इसी बात के ऊपर भरोसा उनका है कि 16 सितंबर के बाद शायद हालात बदल जाएंगे, इमरान खान साहब जो हैं वो उनके साथ भी वही होगा जो कि पहले सियासतदानों के साथ होता रहा है। लेकिन इसके साथ साथ जो दिलचस्प बात है वो ये है कि ऐसी सूरत में जिस बात के ऊपर बात की जा रही है, ये जो एजेंडा सेटिंग नज़र आ रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और पीएमएलएन की, खास करके इन दो जमातों की, उसके अंदर इमरान खान पे फोकस नहीं है इस वक्त। वो सारा फोकस ये है कि अगले इंतखाबात अगर होने हैं तो वो किस तरह से होने हैं, और अगर नहीं होने तो उसको कैसे कंटिन्यू करना है। और डायलॉग के हवाले से मैंने मियाँ साहब से ये बात पूछी थी कि आपका क्या ख्याल है कि बातचीत के बगैर और तमाम सियासतदानों की और इंक्लूसिव बातचीत के बगैर आप कैसे आगे
آگے بڑھ سکتے ہیں. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ڈائلاگ کے ذریعے سے جس کا کہ ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں اور پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم کے اوپر اس کا آغاز ہوگا جس میں کہ تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ بیٹھیں گے, اور 16 ستمبر سے پہلے یہ ممکن نظر نہیں آتا کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں سپریم کورٹ کسی بھی طرح کی جو ڈائلاگ ہے اس کے اندر شریک نہیں ہوگی, جبکہ سپریم کورٹ کے ہوتے ہوئے یا اس کے بغیر جو ہے وہ یہ ڈائلاگ آگے نہیں بڑھ سکتا. تو ایسے لگتا ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز اس وقت اقتدار میں ہیں ان کا فوکس صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ اگلے انتخابات کو کس طرح سے لیں, کس طرح سے حاصل کریں, کس طرح سے مینیج کریں, کس طرح سے کامیاب ہوں, اور اس میں ان کی اپنی سیٹ ایڈجسٹمنٹ, ان کی اپنی پولیٹیکل ایجنڈاز, اور ایک آنے والا جو سیٹ اپ ہے کوalition گورنمنٹ کی صورت میں بھی اگر ہوتا ہے تو اس کی صورت میں ان کی اسٹریٹجی زیادہ نظر آتی ہے. یعنی وہ اتنے پورے اعتماد ہیں کہ اگلے انتخابات میں ان کو عمران خان صاحب یا ان کا جو انفلوئنس ہے وہ نظر نہیں آتا. یہ ایک اسیسمنٹ ہے جو کہ گفتگو یا جو مختلف جو پی ڈی ایم کے لوگوں سے ہم بات کرتے ہیں اس کے بعد سے نظر آتی ہے. تو یہ نہیں ہے کہ فوکس جو ہے وہ ہٹ گیا ہے, مگر فوکس ضرور ہے کہ وہ معاشی ایجنڈے پہ میثاق جمہوریت کے اوپر ہے, اس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں, اس پہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس پورے ایجنڈے کے اندر گفتگو کے اندر انکلوسیو ٹاکس کیسے ہوں گی, پاکستان تحریک انصاف کا بچا گچا گروپ بھی اگر آپ لانا چاہتے ہیں ان کو کیسے شامل کیا جائے گا, پی ڈی ایم کے پاس سر دست اس حوالے سے کوئی پلان موجود نہیں ہے. اور ایسے لگتا ہے کہ یہ آگے جا کے بھی اگر بات چیت ہوگی 16 ستمبر یا ستمبر کے بعد, تو اس کے بعد پھر اگر نواز شریف صاحب واپس آتے ہیں تو ساروں کا فوکس جو ہے وہ نیکسٹ سیٹ اپ زیادہ ہوگا. شامی صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی سیاسی راستہ آسان ہے اور پی ڈی ایم یہی سمجھ رہی ہے کہ خان صاحب سے مقابلہ کرنا انہیں نہیں پڑے گا کیونکہ وہ مائنس ہو جائیں گے, اس لیے راستہ بڑا آسان ہوگا, یا راستہ ابھی بھی کٹھن ہے, ان کے لیے بھی سیاست میں بہت سارے ایسے مراحل آئیں گے جس سے انہیں گزرنا پڑے گا اگر الیکشن لینے بھی ہیں اور پھر الیکشن جیتنے بھی ہیں؟ میرا خیال ہماری جمہوریت جو ہے اس کا بھی یہ تقاضا ہے اور ہمارے سیاسی عمل کا بھی یہ تقاضا ہے کہ پی ٹی آئی اپنا وجود برقرار رکھے, انتخابات میں حصہ لے, جو بھی اس کے ساتھ صورت ہو اس کا مقابلہ کیا جائے. یہی ایک بہتر راستہ ہوگا. وگرنہ تو پھر لوگ تو بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں, وہ تو نظام کو تلپٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں, کوئی مجھ سے چین کی بات کر رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے کہ پورا نظام یکسر ختم ہو جانا چاہیے, نئی بساط بچانی چاہیے, دستور میں بہت بنیادی تبدیلیاں ہو جانی چاہیے. یہ اس طرح کی خواہشات ہیں اور اس طرح کے خیالی پلاؤ بھی پک رہے ہیں اور منصوبے بھی بن رہے ہیں, یعنی پتہ نہیں بن رہے ہیں یا ان کی بات ہو رہی ہے. تو ہمیں اپنے دستور کو برقرار رکھتے ہوئے اس میں آگے بڑھنا چاہیے, اس میں راستے نکالنے چاہیے. پاکستان اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ کسی نئے تجربے سے اس کو گزارا جائے. اس میں بہت مشکلات پیدا ہو جائیں گی اور ہمارے لیے اور پاکستان کے لیے اپنے آپ کو سنبھالنا جو ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہوتا چلا جائے گا. آسما صاحب, آپ سمجھتی ہیں کہ آگے جا کے اختلافات ہی نظر آ رہے ہوں گے, معاملات ریزالو نہیں ہو رہے ہوں گے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان بھی, جیسے جیسے ہم ابھی الیکشن کی طرف جا رہے ہوں گے, چاہے پیپلز تحریک انصاف کے حوالے سے کچھ بھی ہو رہا ہو؟ مجھے سر دست ایسا شاذب نظر نہیں آتا کہ اختلافات موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اور پی ایم ایل این کے, کیونکہ جو ملاقات ابھی جو ہماری ملاقات ہوئی نواز شریف صاحب سے بھی تو ایک بڑا کلیئر ایجنڈا ان کے ذہن میں ہے, اور جو زردائی صاحب سے کل بھی ملاقات ہوئی ہے یا 2-3 دنوں میں جو ملاقاتیں ان کی ہوئی ہیں اس میں اگلا جو سیٹ اپ ہے یا جو ایک کوalition سیٹ اپ یا جسے کہنا چاہیے کہ ریفارمز ہیں, وہ معیشت کی ریفارمز ہوں یا پھر وہ یہ پولیٹیکل ایجنڈا ہو, وہ سارا کا سارا اس کے اندر گفتگو کے اندر نظر آتا ہے. اور ایک نظر آتی ہے ایک ایسی چیز جس کے اندر تمام سیاسی جماعتیں جو کہ اس وقت بھی ہیں موجود ہیں اقتدار کے اندر اور شاید آنے والے سیٹ اپ کے اندر بھی وہ اسی طرح سے برقرار رہیں, ان کے بیچ میں ایک میکسیمم ایجنڈا جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ وہ طے کر لیا جائے گا. اور ظاہر ہے کہ اس وقت جو معیشت کے حالات ہیں اس میں اس بات کی ڈیمانڈ بھی ہے, اور ایک ویکیوم جس کی طرف ابھی شامی صاحب کر رہے تھے کہ جو پولیٹیکل انگیجمنٹ ہے ینگسٹرز کے ساتھ یا نوجوانوں کے ساتھ, اس کے لیے بھی سیاسی لیڈرشپ کو جو ہے وہ غور کرنا چاہیے اور غور کرنا پڑے گا, ورنہ وہی ہوگا کہ جس طرح سے ایم کے ایم کا ووٹر جو ہے وہ بہت زیادہ باہر نہیں نکلتا, تو اگلے الیکشنز کے اندر بھی شاید اس کو آپ موٹیویٹ نہیں کر پائیں گے, آپ ان کو انگیج نہیں کر پائیں گے. تو ایک پولیٹیکل ایجنڈا اور ایک اکنامک ایجنڈا جو ہے اس کے اوپر جو لیڈرشپ ہے خاص کر کے آصف علی زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب وہ ایک میکسیمم ایجنڈے کے اوپر بات کرنے کے لیے تیار ہیں.
اور اگر ایسا ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ اختلافات کی گنجائش اس میں نہیں نظر آتی. البتہ سب سے امپورٹنٹ یہ ہوگا دیکھنا کہ کیا 11 اگست کو جب یہ حکومت جاتی ہے، اگر جاتی ہے تو نگران سیٹ اپ کے حوالے سے کیا فیصلے کیے جاتے ہیں، اور اگر نہیں جاتی ہے تو جو توسیع ہے اسمبلی کی کیا اس کے اوپر بھی بات ہوگی، کیونکہ یہ ایک بہت ہی اہم بات ہے اور اس کے اوپر بڑا مبہم سا جواب ہمیں جو قیادتیں ہیں یا جو سیاسی رہنما ہیں دونوں جماعتوں کے ان کے حوالے سے ملتا ہے. کوئی بہت کلیئرٹی اس کے اوپر نہیں ہے. گو کہ پیپلز پارٹی اس سے پہلے بہت کلیئر تھی کہ ایکسٹینشن جو ہے وہ اسمبلی کی اس کو نہیں ہونا چاہیے، لیکن اب ایسے لگتا ہے کہ جو دبئی کے اندر بات چیت ہو رہی ہے اس کے اندر یہ پوائنٹ بھی زیر غور آ سکتا ہے کہ اگر 11 اگست کو اسمبلی رخصت نہیں ہوتی اور اس کی مدت بڑھائی جاتی ہے تو پھر پولیٹیکل انگیجمنٹ جو ہے وہ کیا رخ اختیار کرے گی اور کس طرح سے آگے بڑھا جائے گا. بہت شکریہ، گفتگو آپ نے سنی. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں اور ہم لوگ بات کریں گے بریک کے بعد. 2009 میں ایک 10 سالہ لڑکی نے بلوچستان کے کوئٹہ پریس کلب میں اپنے والد کی جبری گمشدگی کے خلاف ایک بینر اٹھایا اور مطالبہ کیا کہ ان کے والد کو رہا کیا جائے. انہیں امید یہی تھی کہ اگر ان کے والد نے کوئی جرم کیا ہے تو انہیں کسی عدالت میں پیش کیا جائے گا، ان پر فرد جرم عائد کی جائے گی، انہیں فیئر ٹرائل کا حق دیا جائے گا اور اگر وہ مجرم قرار پائے تو انہیں سزا دی جائے گی، ورنہ انہیں رہا کر دیا جائے گا. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اور 2009 سے لے کر 2023 تک وہ لڑکی ہر سال اپنے والد کی رہائی کا بینر اٹھاتی رہی. حکومتیں آتی اور جاتی رہیں، کسی نے دلاسے دیے تو کسی نے وعدے کیے، اور وہ 10 سال کی لڑکی جس کا نام سمیدین بلوچ ہے اب 24 سال کی ہو گئی ہے، مگر ان 14 سالوں میں ان کے والد کی رہائی سے متعلق کوئی ٹھوس پیش رفت نہیں ہوئی. سمیدین کے والد ڈاکٹر دین محمد بلوچ بلوچستان میں سرکاری ملازم تھے، ڈاکٹر تھے. 28 جون 2009 جب ڈاکٹر دین محمد بلوچ خوزدار کے علاقے اور ناچ کے ایک سرکاری اسپتال میں نائٹ ڈیوٹی پر تھے تو اسی دوران انہیں سادہ کپڑوں میں مسلح افراد جبری طور پر اٹھا کر لے گئے اور آج تک ان سے متعلق کوئی خبر نہیں آئی ہے. سمیدین کے خاندان نے حکومتی اداروں سے لے کر ریاستی اداروں تک ہر دروازے پر دستک دی، ہر کمیشن اور کمیٹی کے سامنے پیش ہوئے اور یہ مطالبہ کیا کہ اگر ان کے والد نے کوئی جرم کیا ہے تو وہ جرم ثابت کر کے انہیں سزا دی جائے، لیکن انہیں منظر عام پر تو لایا جائے. اگر وہ زندہ نہیں ہیں تو کم سے کم ان کی موت کی ہی خبر دے دی جائے تاکہ وہ اپنی امید ختم کر دیں. لیکن کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. 2011 میں سابق چیئرمین نیب جیسے ریٹائرڈ جاوید اقبال، جن کے اپنے کنڈکٹ پر آج تک سوالات اٹھتے رہے ہیں، انہیں جبری گمشدگیوں جیسے ایک حساس معاملے سے متعلق بنائے گئے کمیشن کا سربراہ بنا دیا گیا اور وہ آج تک اس کمیشن کے سربراہ ہیں. سمیدین کا دعویٰ ہے کہ جاوید اقبال نے 12 سال پہلے ان سے وعدہ کیا تھا کہ ان کے والد کو رہا کر دیا جائے گا، مگر یہ وعدہ صرف وعدہ ہی رہا. اسی طرح 2021 میں جب عمران خان کی حکومت تھی تو عمران خان نے خود وزیر اعظم کی حیثیت سے لاپتہ افراد کے خاندانوں سے ملاقات کی. ان خاندانوں میں سمیدین کا خاندان بھی موجود تھا. عمران خان کی حکومت نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرائی اور دعویٰ کیا کہ وہ جبری گمشدگیوں کے خلاف قانون سازی کریں گے. سمیدین سمیت سینکڑوں خاندانوں کے پیاروں کا تو پتہ نہیں چلا اور عمران خان کی حکومت میں جبری گمشدگیوں کا بل ہی لاپتہ ہو گیا. عمران خان کی حکومت میں ہی جب پنجاب کے مختلف شہروں میں بلوچستان سے لاپتہ ہونے والے افراد کے اہل خانہ نے احتجاج کیا تو ان احتجاجوں میں نون لیگ کی رہنما مریم نواز نے بھی شرکت کی اور عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنایا اور اداروں سے اپیل کی کہ لوگوں کو عدالتوں میں پیش کیا جائے اور اگر وہ مر گئے ہیں تو کم سے کم ان کے خاندانوں کو یہ معلومات دی جائیں. ساتھ ہی انہوں نے مظاہرین کے آنسو پوچھے، مگر پھر خود نون لیگ کی حکومت آ گئی تو اب وہ آنکھیں مریم نواز کو ڈھونڈ رہی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے حکومت میں آنے کے بعد جبری طور پر لاپتہ افراد سے متعلق کابینہ کی ایک خصوصی کمیٹی تو بنائی، لیکن 2022 میں جب کوئٹہ کے ریڈ زون میں لاپتہ بلوچ افراد کے خاندانوں نے 50 دن کا دھرنا دیا اور صوبائی حکومت کی بے بسی پر سوالات اٹھائے تو وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں وفاقی حکومت کا وفد مظاہرین سے ملنے گیا اور انہیں یقین دہانی کروائی کہ اس حوالے سے کوئی پیش رفت مہینوں میں نہیں بلکہ دنوں میں ہوگی. اس یقین دہانی پر دھرنا ختم کر دیا گیا، مگر آج اس بات کو بھی 9 مہینے ہو گئے ہیں مگر اب تک اس حوالے سے کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی ہے. سینکڑوں خاندانوں کی طرح سمیدین بھی گزشتہ 14 سال سے عید کے دنوں میں بھی اپنے والد کی رہائی کے لیے مظاہرے کر رہی ہیں اور اس عید پر بھی وہ ہزاروں خاندانوں کی طرح سڑکوں پر ہوں گی اور ریاست سے یہی سوال دہرا رہی ہوں گی کہ ان کے والد کہاں ہیں، کس حال میں ہیں، زندہ بھی ہیں یا نہیں ہیں. خدا را جواب دیا جائے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.